सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, हमारे ब्यूरो चीफ में इस वक्त पाकिस्तान में कुछ अहमियों की गिरफ्तारी अमल में आई है। इनसे पूछेंगे क्या मामला है, क्या मामला है सर? जी, ये गुजरांवाला का एक नवाही इलाका है, सैटेलाइट टाउन। तो वहाँ पर ये एक वाकया आया था। ये मुहर्रमुल हराम के सिलसिला में वहाँ पर एक जो है अहमदी कम्युनिटी के अफराद थे, तो वो उन्होंने एक बिरयानी की देग पकवा कर तो लंगर तकसीम कर रहे थे गली में खड़े होकर। तो पास से एक शहरी जो थे फैजान अहमद साहब, वो और उनके एक दोस्त और थे जिनका नाम है मोहम्मद अहमद, वो वहां से गुजरे हैं। तो उन्होंने देखा है कि ये तो बंदा जो है वो कादियानी कम्युनिटी से तल्लुक रखता है और ये गली में खड़ा होकर एक बिरयानी की देग तकसीम कर रहा है। तो ये 9-10 अशूर का जो ये है दिन था। तो वहां पर उन्होंने फिर वहां पे पुलिस को कॉल की और उन्होंने उसको बताया कि ये शख्स चूंकि कादियानी है और इसका सारे ये मुसलमान इस्लाम से कोई तल्लुक नहीं है, और ये जो 9-10 मुहर्रम का दिन है ये तो मुसलमानों के लिए अकीदत का दिन होता है और कादियानियों का इनके साथ कोई तल्लुक नहीं है। लिहाजा इन्होंने शायर इस्लाम की गुस्ताखी की है, तो इनके खिलाफ 298C के तहत जो है वो मुकदमा दर्ज किया जाए। तो उसके तहत फिर जो है पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया और ये जो साहब थे इनको गिरफ्तार कर दिया। सर ये बताइए कि ये जो गिरफ्तारी इस वक्त अमल में आई है, जिन लोगों में ये बिरयानी तकसीम कर रहे थे उनको तो कोई इतराज नहीं था, तो इस बंदे को क्या प्रॉब्लम हुई? जी बिल्कुल, जो वहाँ पर तो मुख्तलिफ लोग होते हैं जो जिस तरह ये जो 9-10 मुहर्रम को जो दुर्जना के जुलूस निकाले जाते हैं, तो अक्सर लोग साइडों पे खड़े होकर जूस, फल, सेब, केले, बिरयानी, नान, हलीम चीजें तकसीम कर रहे होते हैं। और वहाँ पे लोग का रश लगा होता है, वो ले रहे होते हैं कि उन्हें पता है ये कि लंगर है जो कि हज़रत इमाम हुसैन की शहादत की वजह से लोग एक दूसरे में तकसीम कर रहे हैं पानी की बोतलें। तो वहां पर भी ये काम हो रहा था। तो वहां पर जो लेने वाले थे उनमें से तो किसी को ऐसी अभी तक बात सामने नहीं आई। अलबत्ता ये जो साहब है, फैजान साहब है, इन्होंने इस बात को देखा है कि ये जो तकसीम करने वाला है ये बंदे को जानते थे और ये इनको पता था कि ये बंदा कादियानी कम्युनिटी से तल्लुक रखता है और ये जो है इसका तल्लुक जो है जो कादियानी जमात के साथ है। तो इसलिए उन्होंने शिकायत की है कि हमारे जज्बात मजरू होते हैं कि आप मुसलमानों की तरह कोई काम करते हैं या मुसलमानों की तर्ज के ऊपर कोई भी अपना लाहे अमल बनाते हैं, क्योंकि ये जो 9-10 मुहर्रम शब अशूर जो मनाई जा रही है जो दिन, ये तो मुसलमानों का त्यौहार है, मुसलमानों की ईद का त्यौहार है, तो इसका उनके साथ कोई तल्लुक नहीं है। तो ये मौकफ रखकर उन्होंने ये सारी बात की और इसकी वजह से उन्होंने FIR दर्ज करवाई है। एक ही बंदा गिरफ्तार हुआ? जी एक ही है जो तकसीम कर रहे थे, तो उनके जो खुद तकसीम कर रहे थे उनके खिलाफ जो FIR की गई और उन्हीं के तल्लुक जो है वो गिरफ्तारी अमल में लाई गई। कौन सी दफा लगाई गई? 298C। अच्छा। 298C ताज़ियात पाकिस्तान के तहत जो है उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तो गिरफ्तारी अमल में लाई गई है और उनको अब उन्होंने जो है वो तफ्तीश के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया। अच्छा, इससे पहले भी इस तरह का कभी वाकया पेश आया कि कोई खाना तकसीम करने पे गिरफ्तारी अमल में आई हो? नहीं, आज तक कभी हमने ऐसी बात तो नहीं सुनी या देखी कि कोई ऐसा वाकया हुआ जिसके अंदर लंगर तकसीम करने पर। हालांकि अगर आपको मैं बताता चलूं कि इस दफा लाहौर के अंदर जो ये मेन करबला गामे शाह है, जिसके पास जो मेन लाहौर का गढ़ है, उसके पास सिख कम्युनिटी ने एक दूध की सबील लगाई हुई थी, एक रूह अफ़ज़ा शरबत की सबील लगाई हुई थी और एक उन्होंने वहां पर खड़े होकर नान हलीम तकसीम किया। सिख कम्युनिटी जो है उन्होंने भी सबील का बंदोबस्त किया हुआ था और उर्दू बाजार के करीब जो है क्रिश्चियन कम्युनिटी जो है उन्होंने भी वहां पर क्रिश्चियन के जो नुमाइंदे हैं वहां पर खड़े होकर वो भी पानी की और दूध की सबील लगा रहे थे और उनकी भी सबीलें लगी हुई थी, जो जहां से ये जो आम मुसलमान है जो ये अहले तशी है ये वहां से गुजरते हुए पानी और नान और जो चीजें थे वो इस्तेमाल कर रहे थे। बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन, ये मुल्क जो पाकिस्तान है इसके हालात ऐसे ख़राब होते जा रहे हैं दिन ब दिन। बिरयानी तकसीम की जा रही है, जो वहाँ पे लोग हैं ले रहे हैं उनको कोई प्रॉब्लम नहीं। अब एक तीसरा बंदा उसने आके FIR दर्ज कराई और आफरीन है इस पुलिस के ऊपर, बड़े बड़े दावे करने वाली पुलिस, और इन्होंने FIR दर्ज कर ली। अंदाज़ा लगा सकते आप। और जब ये लिख रहा होगा ये पुलिस हालात, उस वक्त भी इसको शर्म ना आई कि किसी के खाने का उन्होंने बंदोबस्त किया और अगर उनको कोई इतराज़ नहीं तो आपको क्या तकलीफ है?
اصل میں اتنی نفرت بڑھ چکی ہے. میں دیکھ رہا تھا یہاں بھی یورپ میں بھی یہ جو اپنا کربلا کے حساب سے پروگرام چل رہے تھے، اسی کی کچھ چیزیں میں نے دیکھی. کئی جگہ پہ انگریز بھی گئے ہوئے تھے اور ان میں خواتین بھی تھی، تو وہ پوچھ رہے تھے. یورپ میں بھی آپ کو پتہ ہے انگلینڈ وغیرہ اور بھی اٹلی وغیرہ کئی جگہ پہ وغیرہ طور پر یہ جلوس نکلے، تو ان سے وہ پوچھ رہے تھے کہ آپ تو کرسچن ہیں تو آپ کیوں آئے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارا بھی دل چاہ رہا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ شامل ہو جائیں اس پروگرام میں. اس طرح کے حالات پاکستان کے ہوتے جا رہے ہیں. اور وہاں پہ میں دیکھتا ہوں ان کی پارلیمنٹ جو پنجاب کی ہے، خاص کر جو وہاں کے اسپیکر ہے، وہ اتنا ان میں تکبر ہے، وہ پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھتے. وہاں پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ جو ہے ان کی میرا خیال بنائی جا چکی ہے، ان کو اس طرح کے واقعات نظر نہیں آتے. پرویز رشید کو اب یہ دیکھ والا واقعہ بھی نظر نہیں آ رہا ہوگا. پرویز رشید بالکل قریبی ہے مریم کے مشیروں میں سے، مگر کیونکہ لوگوں کو پریشان کرنے کا کوئی موقع یہ لوگ نہیں جانے دیتے. ان کے جذبات کسی کے کھانا دینے سے بھی مجروح ہو رہے ہیں. ابھی سیلاب آنا یا آیا ہوگا، میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا پرانی، اس میں وہ بتا رہے تھے کہ کوئی ہماری مدد کے لیے نہیں پہنچا، اور پھر کچھ احمدی لوگوں نے ان کو کھانا پہنچایا. پرانی ویڈیو ہے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ اور کسی نے ہمارا حال نہیں پوچھا. وہ بھوکے مر جاتے. فرض کرے کیا وہاں پاکستان میں ویسے ہی کسی انسان کی کوئی ویلیو نہیں ہے، ویسے ہی کوئی پوچھتا نہیں ہے، جتنے مرضی بندے مر جائیں. کوئی بھی حادثہ ہوتا ہے، ہمارے پاس اتنے حادثات ہیں کہ ایک ختم ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہو جاتا ہے، دوسرا ختم ہوتا ہے تیسرا شروع ہو جاتا ہے. آج میں دیکھ رہا تھا ننکانہ صاحب میں عیسائی لڑکی کے بارے میں دیکھ رہا تھا، کرسچن لڑکی سوری، وہ اغوا کی گئی، 4 مہینے رکھا گیا اسے، پھر اسے قتل کر دیا گیا. اس طرح کے حالات پاکستان میں ہو چکے ہیں. ایک بچی کرسچن، اس کے اوپر تشدد کی، چھوٹی سی بچی تھی، اتنی بڑی بھی نہیں تھی، 6 7 8 سال کی تھی. اس نے جی پانی پی لیا گلاس میں سے، وہ گلاس استعمال کر لیا، اس کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. اتنی عقل نہیں، جاہلو. پہلی چیز تو یہی ہے کہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں آج کے دور میں. اگر آپ سمجھتے ہیں، فرض کرو جی کسی وجہ سے اس نے پی لیا، تو آپ گلاس ہی اسے دے دے کہ لے جاؤ بیٹا گلاس گھر لے جاؤ. اگر آپ کے جذبات جو بڑے نازک سے ہیں، بڑی جلدی مجروح ہوتے ہیں. حالانکہ آج کے دور میں ہر چیز ہے جس سے آپ برتن دھو سکتے ہیں، واش کر سکتے ہیں، لیکن ذہن میں ایک ایسی چیز ڈالی گئی ہے. اور جو یہ جو خود کام کرتے ہیں، سب سے زیادہ پلیت کام یہ خود کرتے ہیں. ان کے ایسے ایسے پلیت کام ہیں جس کا میں بتا نہیں سکتا، آپ کو اکثر بتاتا رہتا ہوں پروگرام، مگر دوسروں کے مذہب کو اس طرح دیکھنا حقارت کی نظر سے. اور یہ جو احمدی ہے، میرا خیال انہیں بھی احتیاط کرنی چاہیے. کیا ضرورت ہے آپ کو؟ اور بھی مختلف طریقے ہیں. اگر کسی کی آپ نے خدمت کرنی ہے، اگر لوگوں تک کسی طرح آپ نے مدد کرنی ہے، تو مختلف طریقے. تو یہاں بھی سبق حاصل کرنا چاہیے. ضروری نہیں کہ وہی راستہ اختیار کیا جائے جو مشکل میں ڈال دے. اور جو آپ کے لیے بھی اب ظاہر 298 لگی ہے، FIR کی کافی سال لگا دیتے ہیں. اب کتنی دیر بعد یہ ضمانت ہوگی، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. اور پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ لاقانونیت ہے، عدالتیں بے بس ہیں، اور پھر ابھی یہ یہاں پہ کام نہیں ختم ہوگا. جن لوگوں نے FIR درج کرائی ہے وہ اب تحریک لبیک کو ساتھ لیں گے، اور پھر اور کئی وہ اپنا بہانے بنا کے لوگوں کو پریشان کریں گے. جن لوگوں نے یہ بریانی لی ان کے لیے بھی پریشانی نہ بنا دیں، کیونکہ جاہلوں کا ملک ہے. عقل سے پیدل ہے اکثریت جو ہے، عقل شکل کوئی نہیں. اور جب بھی ہم حق اور سچ کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو وہاں پہ پھر کئی لوگ کامنٹس میں ہمیں بھی گالیاں دینے شروع کر دیتے. جہالت ہے نا. تو میرے خیال میں وہ راستہ اختیار کرنا چاہیے. کوئی بھی بندہ ہے مذہب کے علاوہ بھی جو سیف راستہ ہو، جس پہ آپ کو سب سے پہلے اپنی جو زندگی ہے اپنی وہ محفوظ نظر آئے زندگی. اور میرا خیال اس سے کافی کچھ سیکھا جا سکتا ہے. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں.